गुड इवनिंग एंड वेलकम टू टुनाइट विद फरिया। अल्ताफ हुसैन के रेड वारंट क्या गिरफ्तार भी किया जाएगा? फिर बात करेंगे कराची का वोट बैंक, सबकी निगाहें वहीं पर हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की चपकलिश जारी। लेट्स टेक अ लुक एट द हेडलाइंस टुनाइट। बानी मुत्तहिदा के गिर्द घेरा तंग करने की कोशिशें, रेड वारंट्स जारी होंगे। रेड वारंट्स जारी करने की मंजूरी, मगर क्या गिरफ्तारी होगी या मामला सिर्फ सियासी है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कराची का खोया हुआ वोट बैंक हासिल करने की कोशिश कर रही है। क्या पाक सरजमीन पार्टी और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के दरमियान फासले कम हो रहे हैं? पैनामा केस मुलतवी हो गया, मगर उसके बावजूद हुकूमत और तहरीक इंसाफ के दरमियान महाजराई जारी है। हमारी क़यादत को दागदार करने की साजिश बंद की जाए। पूछेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की MNA और लीडर मुराद सईद से। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मोहसिन शाहनवाज रांझा से। रहनुमा पाक सरजमीन पार्टी आसिया इसहाक से और दिफाई तज्जिया का जनरल अमजद शुएब से। बाईस अगस्त के बाद कराची की सियासत में जो तब्दीली आनी शुरू हुई थी वो लग रहा है कि रुकी नहीं है। कल सलीम शहजाद लंदन से वापस आए और गिरफ्तार हुए तो आज बानी MQM के रेड वारंट्स जारी करने की मंजूरी दे दी गई। उन्हें इंटरपोल के जरिए पाकिस्तान वापस लाने की दरख्वास्त दी जाएगी। उन पर 22 अगस्त को पाकिस्तान मुखालिफ तकरीर करने का मुकदमा कायम है। दूसरी जानिब जूं जूं आम इंतखाबात नज़दीक आ रहे हैं, कराची में सियासी जमातों की सरगर्मियाँ तेज़ होती जा रही हैं। इमरान खान पिछले 4 साल से उन पर ये इल्ज़ाम लगता रहा कि वो कराची को नज़रअंदाज किए हुए हैं। बल्दियाती इंतखाबात में उनका वोट बैंक बड़ी तेज़ी से कम होता हुआ नजर आया, मगर लगता यह है कि अब उन्हें कराची की अहमियत का एहसास हो चुका है। यही वजह है कि वो अब बार बार कराची के दौरे कर रहे हैं और कराची के मसाइल पर आवाज़ भी उठा रहे हैं। इमरान खान कराची पहुंचे हैं तो मुस्तफ़ा कमाल ने पेशावर का रुख किया है, जहां वो अपनी जमात का पैगाम आवाम तक पहुंचाएंगे। एक शिफ्ट हमने ये देखी कि मुस्तफ़ा कमाल अपनी पॉलिटिक्स को नेशनल बनाने की कोशिश कर रहे हैं और तनकीद का हदफ हमने अब वाज़े तौर पर देखा, फेडरल गवर्नमेंट को बनाया है। इस पे भी बात करेंगे, बट आई स्टार्ट विद अ वेरी इंपॉर्टेंट। आपसे आगाज़ करूंगी जनरल साहब, अल्ताफ हुसैन के वारंट जारी करना, इसका क्या मकसद हो सकता है गवर्नमेंट का? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, पहले भी बड़े सबूत बहुत कुछ गवर्नमेंट ने दिया, लेकिन उसका कुछ असर नहीं हुआ। अल्ताफ हुसैन एक मुस्तनद एजेंट है, मुस्तनद एसेट है बैरूनी इंटेलिजेंस एजेंसीज का, जिसमें रॉ और MI6 शामिल हैं। इसलिए ना उसको कभी रेड वारंट का असर होगा, ना ही उसको कहीं वहाँ पे सज़ा होगी। रेड वारंट जब आप मांगे दे के इशू करेंगे तो स्कॉटलैंड यार्ड या दूसरे वो कहेंगे जी सफिशेंट एविडेंस नहीं आपने दिया, जिसकी बुनियाद पे हम आपके हवाले नहीं कर सकते, क्योंकि ये तो कोई अगर पॉलिटिकल मैन्यूवरिंग है। इनको पता है सारा कि ये कुछ नहीं इसमें होगा, आगे बढ़ेगा नहीं मामला। चुनाचे ये सिर्फ पॉलिटिकल माइलेज है कि आपने एक कदम उठा के तो दिखा दिया कि जी हम वाकई संसीना इस मामले में करना चाहते हैं, वरना इनको सारा पता है कि इसमें कोई पेशरफ्त होने के चांसेस हैं ही नहीं। आपने देखा कि मनी लॉन्ड्रिंग के केस में इन्होंने बहुत सारे शवाहिद दिए, और यहाँ पे तो वो लोग जैसे सरफराज मर्चेंट वगैरह, वो लोग जो कि जिनके अपने नाम वहाँ शामिल थे, उन्होंने ला के तो यहाँ पे एविडेंसेस दिए। जब वो एविडेंस आप लेके उधर उनके सामने रखे, इनके मेट्रोपॉलिटन पुलिस के सामने, तो वो आपने देखे कि उन्होंने कहा जी रॉयल कोर्ट ने कहा एविडेंस सफिशिएंट नहीं है। वो इतने यानी अजीब व गरीब और मैं समझता हूँ कि घटिया तरीके से उन्होंने इस केस को गोल किया है, लेकिन ढिठाई से सिर्फ अपने मकासद के लिए, अपने मफादात के लिए, कि उनके अपने इंटेलिजेंस एजेंसीज जो हैं उनके मफादात हैं, वो कभी भी बैकिंग है, सपोर्ट है फिर वहाँ की एजेंसीज बहुत ज़बरदस्त। मुराद सईद साहब, फिर कर भी क्या सकती है हमारी हुकूमत अगर इतनी बैकिंग है किसी शख्सियत को, और 22 अगस्त के ऊपर
کیا آپ اس کو لیگلی ثابت بھی کر سکتے ہیں کہ واپس لائیں جبکہ ایکسٹریڈیشن ٹریٹی بھی نہیں ہے دونوں ملکوں میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. فریہ، پہلی بات یہ کہ 22 اگست کی تقریر کے بعد کون سے ایسے اقدامات ہماری طرف سے اٹھائے گئے، حکومت کی میں بات کر رہا ہوں. دوسرا یہ کہ ایک سوال تو ہم پوچھ سکتے ہیں اور جو کہ ہمیں پوچھنا بھی چاہیے کہ اگر برطانیہ کا کوئی شہری یا یہاں پہ پاکستان میں کوئی ہوتا اور وہ اسی طرح دہشت گردی کے واقعات میں، بطخوری میں، ٹارگٹ کلنگ میں برطانیہ میں ملوث ہوتا تو ان کا پھر کیا ریئیکشن ہوتا؟ اس حوالے سے ہم بات کیوں نہیں کرتے؟ پھر اس کے بعد شواہد بہت ہے، جس طرح کے چودھری نثار صاحب پریس کانفرنسز کرتے تو اس سے تو یہ تاثر ملتا ہے کہ ان کے پاس کافی سالڈ ایویڈنس ہے اور جس کی بنیاد پہ وہ مقدمے قائم بھی کر سکتے ہیں اور اس کو پرسو بھی کر سکتے ہیں. لیکن مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ ناکامی کہاں پہ ہے، کیونکہ 22 اگست کی اسپیچ کے بعد آپ نے دیکھا کہ پورے پاکستان کا دل دکھا، اس سے کراچی کے لوگوں کا بھی، اردو بولنے والوں کا بھی، سب کا دل دکھا. لیکن اس کے بعد کیا آپ نے کوئی عملی اقدامات اٹھتے آپ کو دکھائی دیے؟ نہیں دیے. اور میں ایک چیز کا حوالہ دیتا چلوں کہ آپ کو یاد ہوگا کہ جب عمران خان گئے تھے اسکاٹ لینڈ یارڈ، آپ کو یاد ہوگا کہ 2009 میں ہمیں ایک لیٹر بھیجا تھا انہوں نے، اور اس میں چیئرمین تحریک انصاف عمران خان صاحب کو، اور اس میں انہوں نے لکھا تھا کہ اگر وفاقی حکومت ہمارے ساتھ تعاون کر لے تو پھر ہم اس کے خلاف کارروائی کر سکتے ہیں. تو اس وقت تو سمجھ میں آتی ہے کہ چلو ہم آنا چاہتے ہیں پاکستان. ان کا جو لیٹر تھا، ان کا جو اگر آپ دیکھیں اس میں لکھا کیا تھا، اس میں یہ کہا گیا تھا کہ آپ کی طرف سے شواہد وغیرہ جتنے ہم دے سکتے تھے، کیونکہ ہم تو کوئی حکومت میں نہیں ہے، ہمارے پاس کوئی ادارے تو نہیں ہے کہ ہم اتنے، لیکن جتنے ہم دے سکتے تھے اس بنیاد پہ انہوں نے 2009 میں ہمیں لیٹر ملتا ہے، اس میں کہا جاتا ہے کہ اگر وفاقی حکومت جو پاکستان کی تھی وہ تعاون کرتی تو ہم اس کو آگے لے کے جا سکتے تھے. لیکن سوال میں اس کا حوالہ اس لیے میں نے دیا کہ پہلے تو ہم چلو وہ حکومت جو ہے ان کا اتحادی تھے، وہ کارروائی نہیں کرنا چاہتی، تو موجودہ حکومت تو یہ تاثر دے رہی کہ ہم کارروائی کرنا چاہتے ہیں. تو اگر آپ کارروائی کرنا چاہتے ہیں تو وہ جو 2009 میں انہوں نے کہا تھا، اس کے بعد تو بہت سارے جہاں ہماری حکومت غلط گئی ہے نا، وہ بالکل بیکنگ ہے. یہ جو جی چاہے کرتے رہے وہاں کچھ نہیں ہوگا. لیکن ایک چیز ہو سکتی تھی، وہ یہ ہے کہ جب اس پہ را کے ایجنٹ کے ایلیگیشنز لگیں اور لگائیں ان کے اپنے لوگوں نے اندر نے، یہاں انویسٹیگیشن ہونی چاہیے تھی ان سب لوگوں کو. اگر آپ شامل تفتیش کر لیتے، ہاں، جس میں فاروق ستار کا بھی وہ نام لیتے ہیں اور اب سلیم شہزاد بھی آ گیا جو بالکل اندر کا آدمی ہے، ان کے ساتھ رہے، تو یہاں پہ یہ کیس چلایا جا سکتا تھا کہ وہ فورن ایجنسیز کے لیے کام کرتا رہا ہے اور یہاں ان ایبسینشیا سزا ہو سکتی تھی اس کو. اگر کم از کم وہ کام ہو جاتا، ٹھیک ہے ہمارے حوالے وہ نہ کرتے، لیکن ایک سزا یافتہ آدمی کے طور پہ وہ یہاں پہ اس کا رول بالکل واضح آ جاتا. آج آپ کے عوام اس چیز کو کیوں مانے جب آپ نے یہ ثابت کرنے کی کوشش ہی نہیں کی؟ گواہ موجود ہیں، آپ پھر نہیں کر رہے. آسیہ اسحاق صاحبہ، کتنا اہم ہے اس وقت ریڈ وارنٹس جاری ہو جانا الطاف حسین کے؟ اس سے پہلے مشرف صاحب کے بھی ہو چکے ہیں. فریہ دیکھیں، ہم تو اس کو یہ سمجھتے ہیں کہ ہر وہ چیز جو کہ امپلیمنٹ نہ ہو وہ ایک آئی واش ہے. اور رہی بات الطاف حسین صاحب کے ریڈ وارنٹ کی، تو الطاف حسین صاحب کے بارے میں تو بہت پہلے سے یہ پاکستان کی ایجنسیز کو بھی پتہ تھا، پاکستان کے تمام اداروں کو بھی پتہ تھا کہ ان کے تعلقات را کے ساتھ موجود ہیں. یہ اسٹیبلش تھا. 3 مارچ کو جب مصطفیٰ کمال اور انیس قائم خانی پاکستان آئے تھے، تو 22 اگست تو بہت بعد میں ہوئی ہے نا، 3 مارچ کی میں بات کر رہی ہوں، انہوں نے آ کے ایک چیز کھول دی تھی. اور یہ بات یہ نہیں ہے کہ انہوں نے آ کے کھولی تھی، بلکہ اس کے پورے پروف بلیک اینڈ وائٹ کے اندر جو ہے وہ آپ کی تمام اداروں کے پاس موجود ہیں، فیڈرل گورنمنٹ کے پاس موجود ہیں، اسٹیٹ کے پاس موجود ہیں. دا پوائنٹ از دیٹ کہ جب آپ ایک پوائنٹ کو لے کر یونائٹڈ نیشن کے اندر چلے جاتے ہیں اور آپ یہ بتاتے ہیں کہ آپ کے ملک کو ڈی اسٹیبلائز کیا جا رہا ہے بھارت کی طرف سے، اس کے اوپر آپ یونائٹڈ نیشن کے اندر جاتے ہیں اور وہاں پر آپ اپنی تمام گزارشات پیش کرتے ہیں، تو اس ایجنٹ کو جو یہاں پہ کام کر رہا ہے ان کے لیے، ان کے تمام مفادات کو دیکھ رہا ہے، یہاں پر تباہیاں پھیلا رہا ہے، ہزاروں لاکھوں نوجوان یہاں پہ ختم ہو گئے کراچی کے اندر، تو آپ کو پھر کیا چیز معنی رکھ رہی ہے کہ آپ نے اب تک اس کے اوپر کسی قسم کا ایکشن نہیں لیا؟ when you can go to the United Nation to prove a point, then you can bring this person to Pakistan. ایسا نہیں ہو سکتا کہ پاکستان کی ریاست اگر اپنے آپ کو اتنا کمزور اقوام متحدہ کے سامنے، عالمی برادری کے سامنے خود اپنے آپ کو اتنا کمزور ثابت کرنے پر تلی ہوئی ہو، تو اس کا پھر کوئی حل نہیں ہے. ہاں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو کچھ الطاف حسین کے ساتھ ہو رہا ہے مکافات عمل ہے. Let's ask the government now. مکافات عمل آپ نے کہا کہ ہے، بٹ رمزی صاحب
3 ओपिनियन, सबका ख्याल ये है कि कुछ खास होने वाला नहीं है. माजी में भी लगा, इस वक्त क्यों लगा आपको कि रेड वारंट जारी करने, जबकि ना आपने कोई इन्वेस्टिगेशन का इनिशिएट की. मुस्तफ़ा कमाल साहब चीखते रहे कि मुझे बुला लो, मुझसे सवाल पूछ लो. कहते हैं किसी ने मुझसे सवाल नहीं पूछा, और यूनाइटेड नेशंस जाने का एक तरीका था और बहुत सारे तरीके थे, वो सब छोड़ के वाई रेड वारंट्स, जिसमें से लग नहीं रहा कुछ. देखिए मैं आपको एक बात बताऊं बड़ा वाज़िया, मेरा कुछ एक्सपीरियंस भी है कि इंटरनेशनली यूनाइटेड नेशंस किस तरह ऑपरेट करती है. पहले मैं वो आपको करेक्ट कर दूं. अगर हम रेड वारंट्स की इतनी बात करते हैं, मैं आपको कल कश्मीर डे गुजारा है हमने, तो कश्मीर के ऊपर यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल की अपनी करारदादें मौजूद है कि यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल ने खुद पास की हैं. अगर हम वो करारदादें यूनाइटेड नेशंस इंप्लीमेंट करने से कासिर है, तो एक ऐसा मुल्क जो एक ऐसा, मैं समझता हूँ कि इसमें यूनाइटेड नेशंस को तो आप रेलेवेंट नहीं. दूसरा ये है कि ये यूनाइटेड नेशंस को जो कश्मीर के अंदर जो सिक्योरिटी काउंसिल, जो सिक्योरिटी नेशन को तो छोड़ दे, साइड पे रख दें. मैं आपको कह रहा हूं रिकॉर्ड फरिया भारत हाफिज इदरीस को जो है वो यूनाइटेड नेशन के थ्रू जो है वो करवा सकता है. क्या पाकिस्तान अल्ताफ हुसैन को नहीं करवा सकता था? नहीं करा सक रही. उस यूनाइटेड नेशन से हम भीख मांगने जाएं? मुझे ये समझा दें. यूनाइटेड नेशंस को आप डिस्कार्ड कर रहे हैं. नहीं, डिस्कार्ड इसलिए कर रहे हैं. डिस्कार्ड बिल्कुल आपके यूनाइटेड नेशंस देखिए, यूनाइटेड नेशन अगर यूनाइटेड के हाथ में है वो तो कर ले. अगर यूनाइटेड नेशन अपने ही फैसले इंप्लीमेंट नहीं करा रही, तो एक जिसके हाथों पे खून है, मैं उसके इंसाफ के लिए वहां पे जाऊं जहां पे हजारों लोग मर गए, उनको इंसाफ नहीं मिला कश्मीर के लोगों को, तो मेरे ख्याल से अल्ताफ हुसैन को यूनाइटेड नेशन मुझे वहां से लाने की वापस देगी. तो लेट्स कॉल हमारी पार्लियामेंट में ले आते रेजोल्यूशन. देयर आर वेज ऑफ डूइंग थिंग्स. ये नहीं है कि आप इधर भी बिल्कुल हैपहैज़र्ड चलना. There are ways of doing things. And red warrants are the way. Red warrant is the way. आप इंटरनेशनली तौर पे अगर आपने किसी बंदे की एक्सट्रेडिशन सॉर्ट करनी है, आपके क्या ख्याल से कि ये दुनिया के कवानीन नहीं है यहाँ पे? अगर आपने बर्तानिया से एक बंदे को पाकिस्तान में एक्सट्राडिट करना है, तो आपको अपनी ट्रीटीज देखनी पड़ेंगी. आप ये तो नहीं कि आप जाके, और देयर इज नो एक्सट्रेडिशन ट्रीटी बिटवीन, हम एटलीस्ट हमारा एक केस बिल्डअप हो गया, और हम अपने जो बायलैटरल रिलेशनशिप है बिटवीन अस एंड यूनाइटेड किंगडम, हम वहां पे ये मामला रेज करेंगे कि देखिए इस बंदे के अगेंस्ट रेड वारंट्स इशू हो गए, और ऑलरेडी ये मामला इंटीरियर मिनिस्टर ने बारहा दफा रेज किया है. लेकिन उसके बावजूद बिकॉज हम खुद कह चुके हैं और कई दफा इस पे डिबेट हो चुकी है, ब्रिटिश सिटीजन ऑल्सो, तो अब वहां पे लीगली, मैं कह रहा हूँ लीगली तौर पे एक क्राइम जो यहाँ पर कमिट उसने किया है, हम उसके लिए उसको पाकिस्तान में एक्सट्राडिट कराना चाहते हैं, लेकिन वो ब्रिटिश नेशनल है. अब उसको ब्रिटिश नेशनल एक लीगल बार आ गई, हम उसको वहां से एक्सट्राडिट कराने के लिए जब जाएंगे तो कहेंगे ये हमारा नेशनल है, हम इसको यहाँ पर ट्राई करेंगे. तो यहाँ पर हम ये बताएं. और एक और बात, अगर गवर्नमेंट ने कोई काम अच्छा किया है, तो बजाय कि आप उसको क्रिटिसाइज करने के उसको अप्रिशिएट तो करें. 2002 में यहाँ पे अल्ताफ हुसैन नहीं था, 2003 में नहीं था, उस वक्त भारतीय ताल्लुकात नहीं थे, 2005 में भारतीय ताल्लुकात नजर नहीं आ रहे थे, 2008 में ताल्लुकात नजर नहीं आ रहे थे, जब मुक्के लहराए जाते तो उस वक्त क्या अल्ताफ हुसैन यहाँ पर नहीं था? तो ये तो क्या, ये तो वैसे ही जरा तसल्ली से सुन लें. आप ही देखिए, आप यूनाइटेड नेशन को ऐसे ब्रश ऑफ कर रहे हैं जैसे कोई मामला ही नहीं है. The point is that कि जब भारत हाफिज सईद के लिए यूनाइटेड नेशन के थ्रू आप पर यहाँ पर पाबंदी लगा सकता है, उनको यहाँ पर टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर कर सकता है, उनकी मूवमेंट को बैन कर सकता है, आप यूनाइटेड नेशन के थ्रू, ये तो आप माने कि आपकी फॉरेन पॉलिसी की गलती है, आपकी कमी है कि आप उस आदमी को नहीं ले सकते जिसके बारे में राइट है. आफ्टर ब्रेक कीप वाचिंग ट्रेंड्स एरिया. एंड वेलकम बैक. मुस्तफ़ा कमाल साहब ने भी अपना स्टेटमेंट जो है वफाकी हुकूमत के खिलाफ कर दिया है, लेकिन कमिंग बैक टू अल्ताफ हुसैन, प्रैक्टिकली और कुछ कर सकती थी हुकूमत इसके अलावा? रांझा साहब कह रहे हैं उसके अलावा और कोई तरीका है भी नहीं हमारे पास. देखिए, एक तो आसिया साहिबा ने जो पॉइंट उठाया कि 4 साल जो यूएन ने इन्वेस्टिगेशन की और हाफिज सईद का नाम आया और किस तरह आपने यहाँ पे तंजीमों के ऊपर पाबंदियाँ लगा दी, या आज भी बड़े सवाल उठ रहे हैं उनके हाउस अरेस्ट के हवाले से. लेकिन मुस्तफ़ा कमाल या बाकी लोग जो बारहा कह रहे कि हमें बुलाए, हमसे पूछे, किसी से इन्होंने पूछगछ की कि जो इल्जामात वो लगा रहे हैं या जो अंदर से थे, उन्होंने जितने नुक्ते उठाए या जितने
इशूज़ के ऊपर उन्होंने बात की? क्या वफाकी हुकूमत ने उनसे कभी रब्ता किया? सर क्यों नहीं किया रब्ता, ये तो बता दें, नहीं किया, ये बात सही है, वो बार बार पूछते हैं कि नहीं किया। मैं पूछता हूं कि क्या मुस्तफ़ा कमाल के पास कोई ऐसा खास डिटर्जेंट है पाक सरजमीन के पास कि जो उसमें से गुजरता है वो साफ होके बाहर आ जाता है? मैं समझता हूं मैं समझता हूं देखिए बात ये नहीं है, ये मुस्तफा कमाल का फिर तो किस्सा पूरी छोड़ दो, फारूक सत्तार के साथ गुजर जाना जो चाहिए। है वो पाक साहब है, उनको किसने हटा नहीं, वो तो खुद को accused है। मैं देखिए मैं उसको डिफेंड नहीं कर रहा, बट अगर आप इसके ऊपर लेवल मुस्तफा कमाल पे सेट कर रहे हैं तो आई फील वेरी सॉरी। हम तो आपको मैंने इससे पहले जो बातें की हम संजीवनी के ऊपर बात कर रहे हैं, जो मनी लॉन्ड्रिंग केस चल रहा था, आपने कौन से शवाहिद दिए थे, आपने क्या प्रेजेंट किया था वहां पे, आप अपने मुकदमे को आगे क्यों नहीं लेके जा सकते? ये जो अभी बात कर रही थी कि यूएन इस तरह नहीं हो सकता, आपकी कमजोरियां खामियां है कि दुनिया को आप बावर क्यों नहीं करा सकते? और एक सवाल मैं करता हूं कि अगर पाकिस्तान से कोई शहरी वहां पे बरतानिया के अंदर इस तरह अदम इस्तेहकाम पैदा करता या डिस्टेबलाइज करता बरतानिया को, तो क्या वो छोड़ता? नहीं, वो बात ठीक है, लेकिन एक चीज ध्यान में रखें, अगर आप, ये आपको भी पता है, मुझे भी पता है कि जब यूनाइटेड नेशन में इनको सक्सेस नहीं हो सकती थी, इंडिया को इंटरनेशनल वर्ल्ड में ब्रिटिश हमसे ज्यादा बेहतर उससे ताल्लुकात रखना चाहता है। बात ये है और वो जहां ये गलती खा रहे हैं, और हम जितने भी पुश करें मुझे ये बता नहीं, रॉ का कनेक्शन जो है को यूज करते हैं। फरिया एक सेकंड देखिए, एक्स्ट्रेडिशन ट्रीटी के लिए हमने उनको कहा और उन्होंने कहा डिक्लाइन कर दी रिक्वेस्ट एक्स्ट्रेडिशन की। उसके बाद हमने रेड वारंट साहब निकाले। हम यही कर सकते हैं कि यूनाइटेड नेशन में भी चले जाए, जिस तरह मेरी बहन कह रही है, लेकिन इवन देन मुझे यूनाइटेड नेशन से भी ये उम्मीद नहीं है कि वो इसके ऊपर जिस तरह हाफिज सईद वाला इशू लिया, जो ये कर सकते हैं वो ये कर नहीं रहे। वजह ये है कि इन्होंने वो पॉलिटिकल विल दिखाई नहीं। असल किस्सा क्या है, रॉ का एजेंट होना ये आपकी नेशनल सिक्योरिटी का मसला था, विच वॉज ए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट केस, और पहली दफा उनकी सफों में से निकल के मुस्तफा कमाल ने कहा, उसको कह देना कि वो बेटर है, ये बात इससे खत्म नहीं होती। अगर वो मुस्तफा कमाल इंफॉर्मेशन जानता है, आप इन्वेस्टिगेशन में उसको शामिल करें, वो आपको सारी तफसील देगा। और ये जो MQM पाकिस्तान है जो बनी हुई, आधे इसमें से पकड़े जाएंगे लोग। अब उनको जब आप रखें चले, एक सरगना बाहर बैठा है, नेटवर्क तो यहां है सारा, आप क्यों नहीं उस नेटवर्क को अनर्थ करते? देखें, अभी जब से कराची जो कराची ऑपरेशन जारी है, उसमें देखें कितने ज्यादा चीजें अनर्थ हुई हैं। इनके हेड ऑफिसेस के ऊपर रेड हुए, इनके हेड ऑफिसेस पे रेड हुए, इनके वर्कर्स पकड़े गए। अगर आपने इंफॉर्मेशन फरिया निकाली तो वॉलंटरीली सारा कुछ बताने को तैयार है। 100 की तादाद में लोग गिरफ्तार किए गए और उनको सजाएं दी गई। ये जो आर्गुमेंट है इनका ना कि हाफिज सईद की तरह हम अल्ताफ हुसैन वाला परसू नहीं कर पाए या कुछ नहीं हो सकता, वो नहीं करेंगे, देखिए ये भी आपके डिप्लोमेटिक मिशन की नाकामी है। ये तो नाकामी कहीं खड़ा कर रहे हो। ये सुपर पावर की मुनाफकत भी तो है ना इसमें। जरा साहब की जो बात करी है वाकई बड़ा इनका विजन ज्यादा, और ये बात ठीक कर रहे हैं कि ये तो हमें नजर आता है, लेकिन आपको इसको थोड़ा बहुत करना भी पड़ेगा, लेकिन आपके पास कोई बेसिस तो हो ना। बेसिस तो आ गई रेड वॉरेंट्स वाली। मैं सिर्फ एक बात ये कहना चाह रही हूँ कि ये जो बात कर रहे हैं डिटर्जेंट की, तो मैं सिर्फ ये पूछना चाहती हूँ कि हुकूमत पाकिस्तान को तो फिर चाहिए कि पूरी की पूरी PSP में आ जाए, पनामा लीक से साफ हो जाएंगे वो। और दूसरी बात ये कि ये जो कह रहे हैं कि हमारे पास डिटर्जेंट है, तो ये बताइए कि इनके पास कौन सा डिटर्जेंट है कि फारूक सत्तार 8 घंटे जो है वो रेंजर्स की कस्टडी में रह के, हालांकि उनके रेड वारंट्स मौजूद हैं, उनको कोर्ट ने कह दिया कि वो जिधर मिले उनको गिरफ्तार कर लिया जाए, वो पुलिस प्रोटोकॉल के साथ फिर रहे हैं, उनको क्यों नहीं गिरफ्तार किया जाता? ये बताएं कि ये किसके साथ खड़े हुए हैं? ये पाकिस्तान के साथ खड़े हुए हैं, पाकिस्तान के दुश्मनों के साथ खड़े हुए हैं? ये बुलाएं, ये पूछें। हो रहे हैं जब MQM के तमाम ऑफिसेज के ऊपर, उनके पार्टी ऑफिसेज के ऊपर रेड, और 100 की तादाद में उनके वर्कर्स। हमने तो फारूक सत्तार को एक दिन भी नहीं रोका, हमने तो उसका रेफरेंस जो था जब उन्होंने इस्तीफे दिए, तो हमने इस्तीफों के ऊपर भी गवर्नमेंट का मौका सबके सामने आया था। लेकिन आप लोग ये नहीं बात कर सकते, आप लोग स्केल नहीं है MQM का फ्यूचर डिटरमाइन करने के लिए। हम आपको समझते हैं जब सानिया कराची हुआ, जब सानिया कराची हुआ, तो क्या उस वक्त ये पाकिस्तान, ये पार्टी वाले, पाक सरजमीन वाले उस वक्त कौन सी पोजीशन पे बैठे हुए थे? ये उस वक्त क्यों गूंगे बहरे बन के बैठ गए? उस वक्त इनकी जुबानें नहीं थी जब 100 की तादाद में लाशें गिरी थी कराची में। राइट मेरे भाई, जो हुकूमत अपने स्पीकर से फोन करे अल्ताफ हुसैन को, जो कि गद्दार है इस मुल्क का, सिर्फ और सिर्फ स्पीकरशिप के वोट के लिए, तो उसके बाद आप क्या कर सकते हैं? मफरूजे हैं जी, उससे पहले एजेंट नहीं था, ये मुस्तफा कमाल के स्टेटमेंट नहीं आए थे, उससे पहले क्या हम स्कॉटलैंड यार्ड नहीं गए थे?
ये सारी चीजें सामने नहीं थी। चलिए, वो क्या कराची ऑपरेशन शुरू हुआ था, क्या हुआ था? क्या मैं शुरू में जब चाप पड़ा था तो रात की comment. पुलिस Let me make a final आपको comment on that. शवाहिद मुराद नहीं मिले थे। मुराद क्या साहब 9-0 पे जब चापा मुराद पड़ा, साहब ये तो मुराद मेरा भाई है, लेकिन ये सबको पता है कि जब इनके जलसे होते हैं तो वहां पे भी हल्की फुल्की एंट्री वो डाल देते हैं एमकेएम वाले, तो पॉलिटिकल अलायंसेस तो ये भी मैन्यूवरिंग्स तो हर तरफ चलती रहती हैं। आज अगर मुझे इजाजत दीजिए आसिफ साहिबा, आई हैव टू प्ले दिस जो आज मुस्तफा कमाल साहब ने बात की है, वफाकी हुकूमत शदीद तनकीद, लेट्स लिसन टू हिम राइट नाउ। किसी भी दुनिया का वजीर आजम सड़कों का इफ्तिताह करता हुआ आपको नजर नहीं आएगा। वजीर आजम का काम है ये काम, ये मेट्रो बनाना, ये सड़कें बनाना, ये पानी, ये लाइनें, ये सारे काम मेयर्स के हैं, ये सारे काम टाउन नाज़मीन के हैं, ये सारे काम जो है वो यूनियन काउंसिल के नाज़मीन के हैं। ये बात तो आप लोग करते रहे, आज मुस्तफा कमाल साहब ने भी कही, यू एग्री विद हिम? देखिए, एक तो अगर इफ्तिताह वो करते भी है, मैंने परसों भी स्पीकर साहब को मशवरा दिया था कि ये पानामा के हवाले से जो उन्होंने इस्तिस्ना सुप्रीम कोर्ट में मांगा है पार्लियामेंट की वजह से, कि मैंने सियासी बयान दिया था, तो मैं एक तख्ती और एक फीता यहाँ पे लगा लेता हूँ, प्राइम मिनिस्टर शायद आ जाए, वो तो एक ही काम के लिए जाते हैं। लेकिन आप ये देखिए कि जहाँ पे अभी कश्ती जो डूबने का वाकया है पंजाब के अंदर, जहाँ पे इनको पुल बनाना चाहिए वहाँ पे पुल नहीं बन रहा। यहाँ पे पाकिस्तानी जो कौमी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में हमारा नंबर कौन सा है, 146 नंबर पे हम पहुंच गए। क्या लाहौर के अंदर अस्पताल पे फर्श पे पड़े आपको एक माँ ठंडे फर्श पे पड़ी थी और वहाँ पे उसने अपनी जान दे दी, वहाँ पे उनके लिए बिस्तर भी नहीं था। जब अस्पतालों की हालत ये हो, जब स्कूलों की हालत ये हो, हम क्या कह रहे हैं? हम कह रहे हैं कि आप तरक्की करो, पुल बनाओ, आप मेट्रो बनाओ, लेकिन कम से कम इंसानों के ऊपर तो खर्च करो, एजुकेशन के ऊपर खर्च करो, हेल्थ के ऊपर खर्च करो। ये पीटीआई का मौक़िफ़ है। मुस्तफा कमाल साहब ने एक और बात की है, वो कह रहे हैं लोकल बॉडी को एम्पावरमेंट करें, जो काम मुस्तफा कमाल की एक बात, मुराद एक मिनट, लोकल बॉडीज का ये कि इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा की जो लोकल बॉडीज है उसमें सबसे ज्यादा आईन पाकिस्तान आपको क्या कहता है, आर्टिकल 140 आपको क्या कहता है कि आपने सियासी, इंतजामी और माली इख्तियार देना है। कराची के अंदर मिला नहीं मिला, पंजाब के अंदर मिला नहीं मिला। मैं इसके ऊपर आता हूं, मैं आपको अब मुझे ये बताएं कि अब मुझे ये बताएं आप फरिया के जो मोटरवे का जो इनॉग्रेशन है वो यूनियन काउंसिल का नाज़म करेगा? जो मोटरवे केपीके से और खुंजराब से चल रही है और कराची तक चल रही है, उसका जो यूनियन काउंसिल के नाज़म से फीता कटवाते हम अच्छे लगेंगे? आज तक मेरी बात सुने, और जो मुझे बात तो करने देना, मुझे बात तो करने देना। मैं ये आपको बता रहा हूँ, देखिए मैं ये कह रहा हूँ कि अगर आप मुवाजना करना चाहते हैं, कंपैरेटिव एनालिसिस कर लें, सेहत केपीके की, तालीम सेहत की केपीके की और पंजाब की और हेल्थ पंजाब की, आपको लैंडस्केप डिफरेंस नजर आएगा। यू वुड सी मेजर डिफरेंस है। हमारी हेल्थ हेल्थ के हॉस्पिटल्स, हमारे स्कूलों की हालत, हमारा स्कूल का सिस्टम, हमारी ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रीसेंट रिपोर्ट में परफॉर्मेंस ऑफ आवर गवर्नमेंट, पंजाब गवर्नमेंट बहुत आगे है इनसे। आपको तो वफाकी हुकूमत की तरफ से नॉमिनेट भी किया गया था। जो हालात है इस वक्त हॉस्पिटल्स के, वो आपके लिए कंसर्न की वजह होने चाहिए। आप मेरे प्रोग्राम में खुद कह के गए थे कि मैं इसको डिफेंड नहीं कर सकता जो पंजाब में हो रही है। देखिए मैं आपको नजर आ रहा है, मुसलसल नजर आ रहा है। मैं आपको बताता हूँ, अभी रिसेंटली इनका ये स्टंट्स का इशू बना, स्टंट्स केपीके में से भी बरामद हुए, स्टंट्स पंजाब के भी कुछ हॉस्पिटल में। आई एम टेलिंग यू, ये नहीं है। द प्रॉब्लम इज कि गलतियां आइडेंटिफाई करें ना, गलतियां इस तरह आइडेंटिफाई नहीं, आप गलतियों से सीखते हैं। अभी मैंने आपको बताया लोकल बॉडी एम्पावरमेंट की फरिया आपको मैं बता दूं कि जो यूनियन काउंसिल्स के फंड्स हैं और जो डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट के फंड्स हैं, उनका मेगा प्रोजेक्ट से नहीं हमें मिल गए, नहीं मिल रहे, हमारे तो मिल गए, हमारे तो पंजाब आपको मिल रहे हैं, इनके मेनेस को फंड मिल रहे हैं, इनके मेनेस को फंड मिल रहे हैं, किसी और को नहीं मिल रहे। 15 to 20 मिलियन ईच यूनियन काउंसिल फंड मिला हमारी यूनियन काउंसिल्स को, और अदर देन दैट अराउंड नहीं है लोकल बॉडी में ना, ये मसला सिंध में भी मसला है। इस वक्त लोकल गवर्नमेंट के अंदर किसी भी इंतजामी अमूर को इंटरफेयर करने की 1 इंच की इजाजत नहीं है। मुझे बिल्कुल पता है, मैं लोकल बॉडीज एक्ट भी देखा है, बहुत एम्पावर्ड है। देखिए सिर्फ एजुकेशन और हेल्थ, ये 2 सब्जेक्ट्स के अलावा तमाम चीजें डिवॉल्व की गई है लोकल बॉडीज को। और ये एक चीज ऐड कर ले, ये इफ्तिताह वगैरह अभी मोटरवे कंप्लीट था नहीं था, ये इफ्तिताह वगैरह क्यों हो रहे हैं? जब आप पानामा की बात कर लो कहते कि फीता काटो, जब आप कहते कि एहतिसाब करो कहते फीता काटो, जब आप कहो कि आज हमारा फीता काटे। ओके, इमरान खान साहब पहले कहते थे मोटरवे बनाना वजीर आजम का काम नहीं, फिर खुद जाके फीते भी काटे। नहीं, हमने क्या किया, हमने पहले पुलिस के अंदर आज आपने आईजीसी का स्टेटमेंट सुना नहीं? फरिया 2-3 चीजें मैं हैदराबाद से मेगा फरिया 2-3 चीजें और मुस्तफा कमाल साहब 2-3 चीज मैं ऐड करना चाहता हूं। करवाना चाहते हैं। आपने आईजी सिंह का आज स्टेटमेंट सुना
کہ کون سے آپ ہم سے 21% کا کام لینا چاہتے ہیں لیکن 18% کا آپ کے قانون ہے. کس نے قانون بنایا؟ پولیس کو کس نے امپاور کیا؟ خیبر پختونخوا کی حکومت نے کیا. پہلے ہم ان سے چاہتے کیا ہے؟ ہم چاہتے ہیں کہ پہلے ہماری طرح ایک لوکل باڈیز کا جو ایکٹ ہمارا ہے لوکل باڈیز ایکٹ, وہاں پہ اس قسم کا ایکٹ بنا دے, لوگوں کو نیچی سطح تک آپ امپاور کر دیں, لوگوں کے مسائل خود بخود حل ہو جائیں گے. آپ ایجوکیشن ہیلتھ ریفارمز کی طرف جائے, اس کے ساتھ جو پولیس ریفارمز کی طرف ہم گئے اس کی طرف جائے, جس طرح کہ ہم نے اپنا لینڈ ریکارڈ سارے کمپیوٹرائز کر دیا, اس کے بعد آپ موٹرویز کی طرف جائیں. اس کے بعد آپ کے پاس یہ آ رہے ہیں آئی جی سندھ کی جو بات ہے وہ واقعی اہم ہے. انہوں نے کہا کہ کراچی کو رینجز کے بیساکھیوں پر کب تک چلایا جاتا رہے گا, سوچنا ہوگا پولیس کو رینجز کی بیساکھیوں کی ضرورت کیوں پڑی. ماضی میں آپریشن کامیاب بنانے والے افسران کو شہید کیا گیا, پولیس افسروں کو قتل کرنے والے ایوانوں میں بیٹھے رہے, پولیس والے منہ چھپاتے رہے, قتل و غارت گری پر پوری سوسائٹی خاموش رہی. We'll talk about it after a break. Keep watching Tonight is Fair. And welcome back. بڑا اہم اسٹیٹمنٹ جنرل صاحب, if you would like to comment. پولیس کی امپاورمنٹ کے حوالے سے بار بار بات کرتے ہیں, پولیس کو رینجز کی بیساکھیوں کی ضرورت کیوں پڑی؟ This is the question from the IG. اس کی دو وجوہات ہیں. ایک تو پولیس کی نفری بڑی کم ہے وہاں پہ, رائٹ, اور جو کراچی کی پاپولیشن جس طرح بڑی ہے انہوں نے پولیس اس طرح بڑھائی نہیں. اگر کراچی کی پاپولیشن جو ہے وہ پہلے کی جب پولیس کی نفری 70,000 تھی تو اس زمانے میں کراچی کی پاپولیشن تقریباً 1,10,15,000 تھی. آج 2 کروڑ سے تجاوز کر چکی ہے اور پولیس کی نفری میں سارا 20-25 ہزار آدمیوں کا اضافہ ہوا ہے. تو اتنے بڑے شہر میں ایک تو آپ کو پولیس چاہیے, پھر پولیس کی اصلاحات ہم نے کرنی تھی, ان کو ماڈرنائز کرنا تھا, وہ بھی نہیں ہم کر سکے. اور اسی کے زمرے میں یہ کہوں گا کہ اگر پولیس کو انڈیپینڈنٹ کیا جاتا تو اس کی ایفیکٹیونیس بڑھتی. وہ پولیٹیسائزڈ ہے. ڈاکٹر عاصم کے کیس کر چکے ہیں, نہیں کر تو چکے ہیں, کوئی سٹیپ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے, نہیں وہ رینجرز کو, اب رینجرز کو انہوں نے ٹوٹلی اپاہج کر کے رکھ دیا, جبکہ انیشلی جب ان کو پاورز دی تھی تو وہ کچھ نہ کچھ ان کے لیے مفید تھے کہ وہ انکوائری کرتے تھے, 90 دن کا ان کے اختیار تھا رکھنے کا. اب تو نہیں ہے, اب انویسٹیگیشن بھی پولیس کے ہاتھ میں چلے گئی. نتیجہ یہ کہ اگر لوور لیول پہ آپ نے پولیٹیسائز کیا اور اپنے لوگ وہاں رکھے ہوئے ہیں تو جو جے آئی ٹی آپ وہاں پہ اپنی مرضی کی کروانا چاہتے ہیں ہو جاتی ہے. میں اس کی ایک مثال دیتا ہوں کہ جو رینجرز نے جے آئی ٹی کی تھی ڈاکٹر عاصم کی, وہ جب 2 دن کے لیے 2 راتیں اور 1 دن رہا ان کے پاس, پولیس کے پاس, اس کی جے آئی ٹی بدل دی انہوں نے. اس میں سے وہ پیجز وٹنسز کے نکال کے تو جعلی بنا کے رکھ دیے, جہاں پہ وہ انڈیویجولز کے نام موجود ہیں اور پتے موجود ہیں, لیکن ان پتے پہ وہ لوگ رہتے ہی نہیں, کوئی ہے ہی نہیں وہاں پہ. تو یہ کرتوتیں جب ہوں گی تو آپ کیا کریں گے؟ نتیجہ یہ کہ آپ کو امن امان اگر واقعی لانا ہے پھر آپ کو کوئی 3rd فورس لا کے ادھر انڈکٹ کرنی پڑے گی یا 2nd فورس کوئی اور لا کے. اس لیے یہ جواب آئی جی سندھ کو ایکچولی پتہ ہی ہوگا کہ کیوں نہیں, سب جانتے ہیں وہ. لیکن آئی جی سندھ کی رینجرز کے ساتھ بڑی کلوز کوارڈینیشن ہے, ڈی جی رینجرز کے ساتھ اس کی بڑی فریکوینٹ میٹنگز ہیں, اور جتنا بہتر خواجہ صاحب سمجھتے ہیں میرا نہیں خیال کہ پولیس میں کوئی سمجھے. انہوں نے صرف ٹیررزم کے خلاف جو ایکشن کیے, سیاسی جتنے بھی کرمنل ہیں ان کے خلاف یہ کام نہیں کر سکے. ان کا جو اینٹی ٹیررزم ڈپارٹمنٹ ہے راجہ عمر خطاب چلا رہے ہیں, اس میں بہترین کام کیے. ٹیررسٹ اس نے ٹریس آؤٹ کیا بھی جیسے انہوں نے ٹریس آؤٹ کیا. یہ ہمارے وہ جو قوالی والے امجد صابری تھے اس کا کیس یہ اینٹی ٹیررزم والوں نے نکالا ہے. رائٹ, لانگ ٹرم پلاننگ کیا ہونی چاہیے. The fact کہ آئی جی ذکر کر رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ان کلوز کوارڈینیشن کام بھی کرتے ہیں, تو کیا میں اس کا بھی جواب دوں. دیکھیں ایک تو ڈی پولیٹیسائز کر دے اور آپ کوئی ان کو امپاور تو کر لینا, ان کو آپ اپنی ذاتی ملازم سمجھتے ہو, میرٹ کے اوپر آپ بھرتیاں نہیں کرتے, اور جہاں پہ آپ کی سیاسی بھرتیاں کرتے ہو پھر سیاسی تعیناتیاں کرتے ہو. میں ایک مثال دے رہے, چلو آپ نے کہا کہ ڈی جی رینجرز اور خواجہ صاحب جو ہے ان کا کلوز کوارڈینیشن ہے, بالکل ہے بھی, لیکن ایپیکس کمیٹی کی اگر میٹنگ کی آپ کو یاد ہو اس میں کیا کہا گیا تھا کہ 1100 دہشت گردوں کو ہم نے پکڑا
ان کو رہا اس لیے کرنا پڑا کہ آپ کی پروسیکیوشن کے اندر خامیاں موجود تھی. پھر فریہ ایک اور چیز بھی ایڈ کر لیجئے کہ 2 سال ملٹری کورس کا عرصہ گزرا, پھر اس کے بعد بھی ملٹری کورس کی بات کرنا یا ان کو اس کو مطلب مزید عرصے تک بڑھایا جائے کہ نہیں, یہ بحث کرنا خود ناکامی ہے. ناکامی کیا کہ آپ نے جو نیشنل ایکشن پلان بنایا تھا, آپ نے جو پولیس کو ٹھیک کرنا تھا, آپ نے جوڈیشل ریفارمز کرنے تھے, وہ کچھ نہیں ہوا نا. اور ایک آخری چیز میں اس میں ایڈ کر دوں کہ انہوں نے جس طرح جناح صاحب نے بات کی کہ پولیس کے جو فورس ہے اس میں کمی تھی آپ کی. کل ISPR کا سٹیٹمنٹ آیا سوات کے حوالے سے, صرف ایک سوات کا, کہ 5 گنا 3 سالوں کے اندر پولیس میں اضافہ ہوا. ٹھیک, تو اسلحے کی کمی تھی 3 گنا اس میں اضافہ ہوا. ان کی گاڑی کی جو پیٹرولنگ وغیرہ وہ کرتے ہیں اس میں کمی تھی, اس میں 3 گنا اضافہ ہوا. اور ان کو غیر سیاسی کر کے ہی پھر سوات کا دیر پا امن ممکن ہو سکا. اس لیے آج وہاں پہ منمجبہ کے اندر انٹرنیشنل فیسٹیولز ہو رہے ہیں. اس کی وجہ یہ تھی. تو ایک ہوتا ہے ملٹری کا کام کرنا کہ آپ کو دہشت گردوں کا یا علاقے کی صفائی کر کے دے, پھر اس کو سسٹینیبل پیس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کی پولیس کو آپ ان کی ٹریننگ کر دیں, آپ ان کو ڈیپولیٹائز کر دیں, آپ میرٹ پہ کر دیں, وہ کر دیں, اور اس کے ساتھ ساتھ دہشت گردی کی سوچ کا ایک کاؤنٹر نیریٹو آپ نے دیکھا. ایگزامپل نظر آ رہی ہے آسیہ, مگر اس کے باوجود کراچی میں لوکل باڈیز کے امپاورمنٹ کے حوالے سے مصطفیٰ کمال نے پہلی دفعہ آواز اٹھائی ہے. فریہ, میں ایک بات ذرا سا بتاتی چلی جاؤں. دیکھیں, جب آپ کی لیڈرشپ انکمپٹنٹ ہوتی ہے اور جب وہ انسیکیور ہوتی ہے, اور اتنی انسیکیور ہوتی ہے کہ وہ اپنے تمام اختیارات کو, وسائل کو وہ اپنے پاس رکھتی ہے, یہ انکمپٹنٹ اور انسیکیور جو لیڈرشپ ہوتی ہے یہ اس کا ترہ امتیاز ہے. اور جب کمپٹنٹ لیڈرشپ ہوتی ہے اور کانفیڈنٹ لیڈرشپ ہوتی ہے تو وہ ڈیولوشن آف پاور کرتی ہے, وہ اختیارات اور وسائل کو نچلی سطح تک دیتی ہے. تو لہٰذا یہ بات کہنا کہ پرائم منسٹر کا کام جو ہے وہ میٹرو بس ہے یا ہائی وے کی انوگریشن ہے, نہیں. پرائم منسٹر کا کام پالیسی دینا ہے, گورنمنٹ آف پاکستان کو پالیسی دینا ہے جس کے اوپر پورا پاکستان عمل کرے. دوسری بات آپ نے آئی جی کی بات کی. فریہ, میں یاد دلا دوں کہ آج آئی جی صاحب نے جو ذکر کیا کہ G96 کا جو آپریشن ہوا تھا, پریزیڈنشل آرڈر جو 5 نومبر 1996 کا پریزیڈنشل آرڈر ہے, اگر آپ اس کو پڑھیں تو آپ کو پتا چلے گا جو پہلا پوائنٹ ہے, پہلا پوائنٹ اس کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ جی کسٹوڈیل کلنگ جو گورنمنٹ تھی وہ لا اینڈ آرڈر کو مینٹین کرنے میں ناکام ہو گئی تھی, اور کسٹوڈیل کلنگ تھی اور ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ تھی جس کے اندر ہزاروں لڑکا یہاں پر کراچی کے اندر مارا گیا. اور یہ پہلا پوائنٹ تھا فاروق خان لغاری کا جب انہوں نے بے نظیر کی گورنمنٹ کو ڈسمس کیا تھا, یہ پہلا پوائنٹ تھا 5 نومبر کا جو ایگزیکٹو آرڈر تھا. لہٰذا اگر آئی جی خواجہ صاحب جو ہیں آج اگر ان کو یہ یاد آ رہا ہے تو پھر ان کو یہ بھی یاد کرنا چاہیے کہ وہ صرف کراچی کے آئی جی نہیں ہیں, وہ پورے سندھ کے ہیں جہاں پر وڈیروں کی اوتاقیں ہیں, جہاں پر ونی کی رسمیں ہوتی ہیں, جہاں کاروکاری ہوتی ہیں, جہاں جرگے فیصلے کرتے ہیں, اور اس کے باوجود پورے کا پورا سسٹم اس کو دیکھتا چلا جاتا ہے. لہٰذا یہ بھی دیکھنا چاہیے. اور دوسری بات یہ کہ یہ میں سمجھتی ہوں, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آئی جی کو یہ زیب نہیں دیتا کہ وہ کسی پروگرام کے اندر کھڑے ہو کر وہ اس بات کا رونا روئے کہ جی ہم ختم ہو گئے اور ہمارے پاس کچھ بھی نہیں تھا اور ہم نے کچھ نہیں کیا. آئی جی ہے, آپ سرکاری افسر ہیں, آپ کے پاس تمام اختیارات ہیں, آپ کے پاس پورے وسائل ہیں. لیکن انہوں نے جو پوائنٹس دیے ہیں, جو انہوں نے پوائنٹس دیا, these are points to ponder. راجہ صاحب, کیا حکومت ان پہ غور کرے گی کنسیڈرنگ کہ سرونگ آفیسر یہ بات کرے؟ دیکھیں, میں آپ کو یہ بات بتاتا ہوں, حکومت نے تو غور کیا, ہم نے تو غور کیا تو رینجرز بھجوائی نا وہاں پہ وفاقی حکومت نے. اگر ہم نے غور نہ کیا ہوتا اور ان کی کارکردگی اپنے قانون نافذ کرنے والے اداروں کی بہتر ہوتی تو ہم نے رینجرز وہاں پہ نہیں بھیجنی تھی. پہلی بات تو یہ ہو گئی. دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے وہاں پہ جو بندہ نوازی کا کلچر ہے, جو پیپلز پارٹی خود اس کو پروموٹ کرتی ہے, سب سے بڑی ذمہ وار میں سمجھتا ہوں کہ وہاں پہ حکومت وقت ہے, ان کو اپنا وے آف گورننس چینج کرنا پڑے گا. دیکھیں, اب نئے وزیر اعلیٰ صاحب آئے ہیں, جب جیسے وہ آئے ہیں اور انہوں نے کچھ تھوڑا پرو ایکٹیو ہونے کی کوشش کی تو زرداری صاحب نے ان کو تھوڑا بہت ڈانٹا اور اس کے بعد وہ چپ کر کے بیٹھ گئے, وہ بھی قائم علی شاہ صاحب کی طرح خاموش ہو گئے. آپ کو وہاں پہ پرو ایکٹیو بندہ چاہیے جس کے گٹروں کے اوپر ڈھکنوں کی تصویریں نہ بنے, اور اس کے بعد ایسا بندہ چاہیے جو پولیس ریفارمز کرے, جو اگر اپنے لوگ غلط کام کر رہے ہیں, اٹس اے پروونشل میٹر, اور ان کو اپنا ہاؤس ان آرڈر کرنا پڑے گا. لیکن ایک بات بہت کلیئر ہے فریہ, ایک بات بڑی کلیئر ہے, میں تو کہہ رہا ہوں کہ وہاں پہ بہت لیپسز ہیں, پوسٹنگ ٹرانسفر میں, اپوائنٹمنٹس میں, ریکروٹمنٹ میں, ہر جگہ پیسہ, یہ تو مسئلہ سب جگہ پولیس کا ہے. اٹس اے پروونشل میٹر, لیکن اس کو ہمیں بہت بہتر. دیکھیں, آپ اگر پنجاب کا دیکھ لیں, میرے پہ یہ تنقید ضرور کریں گے لیکن پنجاب از وے اہیڈ ان ٹرمز آف لا. پنجاب میں بھی سنا جاتا ہے, پنجاب کے بارے میں بھی لوگ کہتے ہیں کہ جب تک
تک حکمران فیملی ان کے انٹرویوز نہیں کر لیتی, وہاں پولیس آفیسرز لیکن ماڈل ٹاؤن کا ثانیہ ہوتا ہے, اس کی رپورٹ منظر عام پہ کیوں نہیں آتی, کس کے نام ہوتے ہیں, جب ان کا اپنا سینئر رہنما ان کے اپنے وزیر قانون پنجاب کے حوالے سے یہ 22 افراد کے قتل میں ملوث ہے, جب ان کے رائے ونڈ کے ذاتی ملازمین کی بات ہوتی ہے کہ پولیس جو ہے وہ رائے ونڈ کے ذاتی ملازم بن چکے ہیں, جب آئی ایس پی آر کی طرف سے سٹیٹمنٹ آ جائے سنیں, میں سکھ پہ ہوں لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ جہاں پہ دیکھیں یہ کراچی کا آپریشن آپ کا منطقہ انجام تک کیوں نہیں پہنچ رہا, آپ نے دہشت گردی اور کرپشن کے نیکسس کو کیوں نہیں توڑا, اس کی وجہ کیا تھی کہ اگر پیپل پارٹی کا کوئی گرفتار ہوتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ ہمیں وکٹیمائز کیا جا رہا ہے, جب ایم کیو ایم کا کوئی گرفتار ہوتا ہے وہ شور مچانے لگتا ہے, مطلب ہم نے کیا کمٹمنٹ ہماری کیا تھی فریا, جو آج ہم پولیس کی بات کر رہے ہیں, اے پی ایس کے بعد ہم سب کی کمٹمنٹ تھی کہ دہشت گرد کا چاہے جس رنگ میں, جس روپ میں, جس مذہب سے, جس قوم سے, جس پارٹی سے تعلق ہو, ہم نے اس کا خاتمہ کرنا ہے, اس کی سوچ کا خاتمہ کرنا ہے. مدرسہ ریفارمز کی طرف گئے, آپ کون سی ریفارمز کی طرف گئے, ان کا دفتر نہیں کھولنا. آخری آل پارٹی کے بھی مسئلے ہیں, مسائل ان کے بھی ہیں, مسائل ان کے بھی بہت ہیں. 30 کروڑ جو مدرسے کو دے دیے ہیں, آپ نے مدرسہ ریفارمز کی بات کی, 30 کروڑ آپ نے جو مدرسے کو دے دیا ہے, وہ بھی اے پی ایس کے بعد دیا ہے. بات تو سن رہا ہوں, یہ بھی بتایا جائے نا کوڑا کھٹا میں 30 کروڑ کیوں دیا گیا. میں جواب دیتا ہوں. دیکھیں آل پارٹیز کانفرنس آپ نے جو کی تھی آخری, ہمیں کہا گیا کہ دفاتر کیا آپ اس میں سگنیٹری نہیں تھے, نمبر 1. نہیں سنیں میں آتا ہوں, مدرسہ ریفارمز کی ہم نے بات کرنی تھی, ہم نے کلادن تنظیموں پہ اسلام آباد کے اندر سنیں تو صحیح نا, ایک وہ بڑا مدرسہ تھا, اس کی نیچے شاخ ہے, لیکن کیا اسلام آباد کے اندر جو یہاں پہ کلادم تنظیمیں یہاں پہ مظاہرے کرتے ہیں ان کو تو اجازت ملتی ہے, کسی سیاسی پارٹی کو نہیں ملتی. آپ نے دیکھا ہے ہیٹ سپیچز کو آپ نے ختم کرنا تھا, کیا اس کو ختم کیا؟ جنرل صاحب ایک ان بائسڈ اوپینین دے سکتے ہیں اس کے اوپر, ٹھیک ہے اگر ہم غلط ہیں ہمیں کریں, اگر وہ غلط ہے ایک ان بائسڈ اوپینین اس کو دور کر دیں. طالبان کے معاملے میں سب سے زیادہ کنفیوژن عمران خان نے پیدا کیا. مذاکرات اچھا میری بات سن لو نا, پوری دنیا میں جا کے عمران خان تقریریں کرتے رہے کہ یہ پاکستان آرمی ہے جو اپنے لوگوں کے اوپر گولہ باری کر رہی ہے. نہیں تو نہیں کر رہی تھی, یہ اپنے لوگوں پہ نہیں کر رہی تھی. 2001 میں کیا پاکستانی ملوث تھا دہشت گرد 9/11 میں؟ نہیں 9/11 میں پاکستانی ملوث تھا. یار تم بات کرنے نہیں دیتے, جب تمہارے بارے میں بات آئی تو بات نہیں کرنے دیتے. نہیں آپ اس کو یاد بات تو کر لیتے ہیں, اینڈ پہ آ کے گولہ باری کر کے ہی معاملہ ختم ہوا. تم لوگوں نے جو فتوح ڈالا ہوا تھا گڈ بیڈ کا کنسپٹ کس نے دیا تھا, آپ لوگوں نے دیا تھا یار, جس نے بھی کیا. اب ایک مسئلہ بنا ہوا تھا, گڈ بیڈ کا کنسپٹ کس نے دیا تھا, جا کے ساری دنیا میں یہ ڈھول بجانے کے لیے یہ کوئی بات ہے. آپ کو بالآخر آپ کو لڑکے پولیس ریفارمز کی بات ہو رہی تھی, کس صوبے نے کی ہے, خیبر پختونخوا نے کی ہے, ان سے پوچھے. اس صوبے میں مسئلہ یہ ہے کہ اسٹیٹ پالیسی دیتا ہے, گڈ بیڈ کی پالیسی نہیں ہوتی, اسٹیٹ پالیسی دیتا ہے, سوچ سمجھ کے بات کی نہیں دیتی. اسٹیٹ پالیسی کیا تھی؟ اب ٹھیک ہے, کوئی بیڈ نہیں, دہشت گرد کا جس سے تعلق ہے اس کا